कमर की हड्डी टूट गई थी मेरी माँ की, और मेरी बीवी थी कि मेरी माँ की खिदमत ही नहीं करती थी। इसलिए मैंने अपनी बीवी को घर से निकाल दिया और फिर मैंने दूसरी शादी कर ली थी। मेरी दूसरी बीवी इतनी अच्छी थी कि वे हर वक्त मेरी माँ की खिदमत किया करती थी और मेरी माँ का बहुत ख़याल रखती थी। इसका इतना ख़याल रखने से मेरी माँ की तबीयत बहुत बेहतर हो गई थी। लेकिन माँ हर वक्त रोती रहती थी और वह मुझसे अपने रोने की वजह ही नहीं बताती थी। एक दिन दूसरी बीवी को मैंने अपनी माँ की कमर की मालिश करते देखा तो मेरा दिल फट गया, क्योंकि वो तो मेरी माँ की कमर के निचले हिस्से पर अपना हाथ डालकर। मैं अपने माँ बाप का एक ही औलाद था और मुझे बहुत मुश्किलों से और मुसीबत से पाला गया था। दिन रात मेरे माँ बाप ने मेरे लिए बहुत मेहनत की थी और मैं अपने माँ बाप को संभाल सकूं, मुझे इस काबिल बनाया था। एक दिन अपने दोस्त से मिलने के लिए बाबा गांव गए तो बाबा के दोस्त बहुत बीमार थे और फिर बाबा के दोस्त की वफ़ात हो गई। और फिर जब गांव से बाबा वापस आए तो उनके साथ एक जवान और एक कम उम्र लड़की थी। बाबा ने कहा था कि ये बाबा के मरहूम दोस्त की बेटी है और इसका निकाह मेरे साथ करा देंगे। ये बात सुनकर मैं बाबा से नाराज़ हो गया, लेकिन बाबा ने मुझे ज़ोर दिया कि मैं इस लड़की से शादी कर लूँ। मैं बाबा की बहुत इज़्ज़त करता था, इसलिए मजबूरन मुझे इनकी बात माननी पड़ी और फिर बाबा ने मेरा निकाह इस लड़की हानिया से कर दिया, जिस लड़की के बारे में मैं कुछ नहीं जानता था। वो लड़की हर वक्त डरी सहमी सी रहती थी और इस पर मुझे बहुत गुस्सा भी आता था। तो मेरी माँ को तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। मेरी माँ भी यही कहती थी कि तुम्हारे पापा ने तुम्हारा नहीं सोचा, उल्टा अपने दोस्त के वादे को निभाया और इस बुद्धू कामचोर लड़की को तुम्हारे पल्ले बांध दिया। अब तो मेरे बाबा भी बीमार रहने लगे थे और फिर इन्हीं दिनों इनकी वफ़ात हो गई। बाबा की वफ़ात होते ही मैंने दूसरी शादी कर ली थी, क्योंकि मेरी पहली बीवी को जो मैं समझता था वो ऐसी निकली नहीं थी, इसलिए अब मुझे इससे नफ़रत सी होने लगी थी। मैं तो बाबा की वफ़ात के बाद इस लड़की का ख़याल रखने लगा था, लेकिन वह तो किसी लड़के के साथ घर से भाग गई। यह मुझे लगता था कि वक्त आने पर जो हकीकत मुझे पता न चली थी, इसे जानकर मैं निदामत में गिर चुका था। अब मेरी दूसरी बीवी तो बहुत ही खूबसूरत थी और मेरा और मेरी माँ का बहुत ही अच्छे से ख़याल रखती थी, मगर मैं माँ की इस बात को लेकर बहुत हैरान था कि माँ इस लड़की को भी कहती थी कि तेरी ये दूसरी बीवी भी अच्छी लड़की नहीं है। लेकिन मैं माँ की बातों पर यकीन नहीं रखता था। पर एक दिन मैंने अपनी दूसरी बीवी को अपनी माँ के साथ जुल्म करते देखा तो मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं हुआ और मैंने गुस्से में आकर इसी वक्त अपनी दूसरी बीवी को तलाक दे दी। फिर मेरी बीवी मुझसे कहने लगी, मुझे तो छोड़ दिया है तुमने, फिर अब अपनी 4 बांझ माँ को भी छोड़ दो जो तुम्हारी गुनहगार हैं। मैंने इससे कहा, तुम ऐसा मेरी माँ के बारे में कैसे कह सकती हो? एक माँ कभी भी अपनी औलाद की गुनहगार नहीं हो सकती। लेकिन मेरी दूसरी बीवी मुझसे कहने लगी कि तुम्हारे सामने तुम्हारी माँ अच्छा बनने का नाटक करती हैं। तुम्हारी पहली बीवी भी बहुत मासूम और पाकज़दा लड़की थी, लेकिन तुम्हारी माँ इसे पसंद नहीं करती थी। तुम्हारी पहली बीवी ने तो तुम्हारी माँ की बहुत खिदमत की थी, लेकिन तुम्हारी माँ तो इस पर हर वक्त जुल्म किया करती थी। तुम्हारी माँ तो यही चाहती थी कि वो बस यहाँ से चली जाए। तुम्हारी माँ तो यही चाहती थी कि तुम्हारी शादी एक अमीर लड़की से हो ताकि वे भर भर कर दहेज लाए। लेकिन तुम्हारी पहली बीवी तो गरीब थी और यतीम भी थी, इसका इस दुनिया में कोई नहीं था। लेकिन जब वह तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली थी तभी तुम्हारी माँ ने एक लड़के को पैसे देकर इसी पर बदकिस्तारी का इल्ज़ाम लगा दिया। तुम्हारी पहली बीवी वो तुम्हारे आगे गिड़गिड़ाई और अपनी पाकीज़गी का सबूत देती रही, लेकिन तुमने इसके साथ क्या किया? उसकी एक बात भी नहीं सुनी, इसकी बात का यकीन तक नहीं किया और इसे धक्के देकर यहाँ से निकाल दिया। इस दुनिया में आने से पहले ही तुम्हारा बच्चा मर गया। इस बेचारी का आखिर क्या कसूर था? वे तो बेगुनाह था, जिसने सिर्फ अपने शौहर के लिए अपनी सास का हर जुल्म बर्दाश्त किया था। वो बहुत कोशिश करती थी कि इस घर के लोगों के दिलों में जगह बना सके। हर बार उसको जलील कर दिया जाता, हर बार इसको ठुकरा दिया जाता। वो यतीम लड़की जिसके आगे पीछे कोई नहीं था, वो तुम लोगों के रहमो करम पर थी, जो तुम्हारी माँ के पाँव पकड़ती रही। पर यह एक औरत होकर दूसरी औरत पर जुल्म करती रही और इसको हमेशा के लिए तुम्हारी ज़िंदगी से निकाल दिया। और फिर हमारी शादी हो गई, पर शादी के कुछ ही रोज़ बाद मुझे ये पता चला कि तुम्हारी माँ तो मुझे नींद की दवाई देती हैं। इनको डर है कि कहीं इनका इकलौता बेटा इनसे छीन ना जाए और अगर औलाद पैदा हो गई तो कहीं तुम इनसे दूर ना हो जाओ। मैंने बहुत कहा कि माँ जी, वह आपका बेटा है, आपका रहेगा, पर एक बीवी का भी तो इसके शौहर पर कुछ हक़ होता है। पहले भी आप अपने बेटे का घर ख़राब कर चुकी हैं, अब मज़ीद मत करें। पर तुम्हारी माँ ने उल्टा मेरे साथ भी वो सब कुछ करने लगी जो तुम्हारी पहली बीवी के साथ कर चुकी थी। पर मैं
हानिया ना थी जो अपनी सांस के सब जुल्म सहती रहती। और इस दिन जुल्म की हद हो गई जब मुझे पता चला कि मेरी सांस मुझे एक ऐसी दवा देती है कि जिससे मैं कभी माँ न बन सकूँगी। तब मैंने भी किसी से एक दवाई मंगवाई और तुम्हारी माँ को दे दी, जिसे तुम रोगनी तेल समझ रहे हो ना। ये तेल नहीं है बल्कि एक ऐसी दवा है जिससे ये मजीद बीमार हो जाएंगी। इनकी कमर की हड्डी जो टूटी है ना, वो कभी भी ठीक नहीं हो सकती और ना ये कभी दोबारा से अपने पैरों पर चल सकती हैं। मैंने जानबूझकर तुम्हारी माँ को सीढ़ियों से गिराया था ताकि इनको ये एहसास हो कि किसी पर जुल्म कैसे किया जाता है। पर तुम अपनी माँ के बेटे हो जिसने सच्चाई नहीं जानी, उल्टा मुझे ही कसूरवार समझा और एक पल में मुझे तलाक दे दी। मुझे नफ़रत है तुमसे और तुम्हारी माँ से। ये सब कहने के बाद मेरी दूसरी बीवी मुझे छोड़ कर चली गई। मैं सोचता रहा कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है, मेरी माँ मेरा घर कैसे बर्बाद कर सकती हैं। इस दिन मैंने ख़ुद को बहुत अकेला महसूस किया था। मेरे कानों में अपनी पहली बीवी की सुस्कियों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। मैंने इस पर शक किया और इसे अपने घर से निकाल दिया। मैं समझता रहा कि वह घर से भाग गई है, इसका गुनाह मुझे पता चल चुका है, पर सच्चाई तो कुछ और ही थी। मुझे आज हानिया अपनी पहली बीवी का ख्याल आ रहा था जो इतने जुल्म सहती रही, फिर भी ज़बान पर शिकवा न लाई और ना कभी मेरी माँ को नुकसान पहुँचाया। वह हर बार यह कहती रही कि मेरे लिए रिश्ते बहुत अहम हैं। मैंने बचपन से महरूमियाँ देखी हैं तो इसे तो मेरे बाप ने मेरे हवाले किया था। मुझसे कहा था कि हानिया का ख्याल रखना, ये इनके मरहूम दोस्त की निशानी है और मैं अपने बाप से किए गए वादे को निभा न सका था। मुझे इस दिन बाबा की बात याद आ रही थी जिन्होंने कहा था कि एक वफादार और नेक बीवी किस्मत वालों को ही मिलती है। मैं इस रात जी भर के रोया था। मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि मेरी माँ ने आखिर ये सब क्यों किया। और तभी मेरे जहन में अनजान नंबर से आने वाले मैसेज का ख्याल आया कि वे कौन है जिसको मेरे बारे में सब पता है और मैं इसे इग्नोर करता रहा हूँ। मैं इस नंबर पर कॉल करने लगा पर किसी ने कॉल न उठाई। कई दिन ऐसे ही गुजर गए और जब अपनी माँ के पास जाकर बैठा तो वह भी अपनी आंखों में आंसू लिए मुझे देखती और मुझसे बात करने की कोशिश करती, पर मैं क्या बात करता। मैं इतना ख्याल रखता रहा और फिर एक दिन मेरी माँ ने आखिरी बार मुझसे बात कही थी। इनके टूटे फूटे लफ्ज़ों की समझ मुझे बिल्कुल ही मुश्किल से आ रही थी। मेरी माँ कह रही थी कि अगर कभी हानिया मिल जाए तो उससे कहना कि मुझे माफ़ कर दे। मैंने इस मासूम बच्ची के साथ बहुत नाइंसाफ़ियाँ की हैं और इसकी सज़ा मुझे मिली है। मैं बहक गई थी। मुझे लगा कि लोग क्या कहेंगे, ये गरीब की बीवी को बहू बना लिया है और जहेज़ में भी कुछ नहीं लाई। अब मैं माफ़ी मांगना चाहती हूँ पर हानिया मेरे पास नहीं है ना जाने वे कहाँ होंगी, ज़िंदा भी होगी या नहीं। और मेरी माँ इसके बाद रोने लगी थी और फिर एक आवाज़ के बाद वह दोबारा कभी भी ना बोल सकी। मेरे पास मेरी माँ के अलावा कुछ भी ना था, मगर अब वह मुझे छोड़कर चली गई। मैं तो अपनी माँ से बहुत सी बातें करना चाहता था। इनको मैं ये बताना चाहता था कि इनका बेटा बहुत थक चुका है, जिसको हालात की ठोकरों ने तोड़ कर रख दिया है। मैं हमेशा की तरह अपनी माँ की गोद में सर रखकर सो जाना चाहता था, पर मेरी माँ मुझसे हमेशा के लिए दूर चली गई। मैं रो रहा था, मेरा दोस्त मुझे चुप करवा रहा था। तब मुझे शिद्दत से ये एहसास हुआ कि औलाद जितनी भी बड़ी हो जाए, इससे अपने माँ बाप की कमी महसूस होती है और इनके जाने के बाद इनकी कसक महसूस होती है। आज मैं अपनी माँ के लिए तड़प रहा था और आज वही मुझे छोड़कर चली गई थी। मैं बहुत बदनसीब था जिसको कोई भी रिश्ता रास ना आ सका था। मैं बिल्कुल अकेला हो गया था। मुझे किसी सहारे की ज़रूरत थी और इसी दौरान मुझे अपनी पहली वफ़ादार बीवी हानिया का ख्याल आ रहा था। मैं दिल से दुआ मांग रहा था कि काश वो मुझे कहीं मिल जाए और मैं इससे माफ़ी मांग लूँ। औरत का दिल तो बहुत बड़ा होता है, मैं माफ़ कर देती हैं, पर मुझे वे कहीं भी ना मिली। मेरी माँ को फौत हुए 4 माह बीत चुके थे और इस दौरान जितना अपनी पहली बीवी को ढूंढ सकता था ढूंढता रहा, मगर इसका कहीं भी पता न चल सका। फिर कुछ सोचते हुए जिस हकीम से मेरी दूसरी बीवी मेरी माँ के कमर के इलाज के लिए लाल रोगनी तेल मंगवाती थी, मैं इसकी दुकान पर गया और पता चला कि वे बीमार हैं और घर पर हैं। मैं इसके घर का पता करता हुआ वहाँ चला गया। दरवाजे पर दस्तक दी तो एक बच्ची ने दरवाज़ा खोला और वे बिना कुछ कहे अंदर चली गई और फिर वही हकीम साहब बाहर आ गए। वो पहले से काफ़ी कमज़ोर लग रहे थे। मुझे कहने लगे, बेटा खैरियत, कोई बीमार है क्या? मैंने कहा कि मैं आपसे रोगनी तेल लेकर जाता था और इसी दौरान मुझे मैसेज आता था कि मैं अपनी माँ का गुनहगार हूँ और आप मुझे वे तेल देते थे। इस तेल में ऐसा क्या था
اور آپ کے علاوہ کسی کو پتہ تھا کہ تیل جان لیوا ہے؟ وہ روغنی تیل نہیں تھا بلکہ ایسی جڑی بوٹی تھی جس سے میری ماں دن پہ دن کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ تب وہ حکیم کچھ گھبرا سا گیا۔ میں نے کہا کہ میں آپ کی عمر کا لحاظ کر رہا ہوں، ورنہ آپ نے جو میری بیوی کے ساتھ مل کر کیا ہے، میں آپ پر پولیس کیس دائر کرا سکتا ہوں۔ تب اس حکیم نے کہا کہ میں نے یہ سب پیسے کی خاطر کیا تھا۔ تمہاری بیوی تمہاری ماں کی دشمن تھی۔ میری 3 بیٹیاں ہیں، اس کی بیٹی کے جڑے ہاتھوں کو دیکھ کر میں بنا کچھ کہے واپس لوٹ آیا تھا۔ وقت گزرتا چلا گیا، میں نے اپنا آبائی گھر ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ اس گھر میں مجھے عجیب سا خوف محسوس ہوتا تھا۔ مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے جب میری بیوی مجھ سے معافیا مانگ رہی تھی، میری بیمار ماں کے پاؤں پکڑ رہی تھی، اس گھر میں رہنے کی بھیک مانگ رہی تھی، مگر میں نے اس کی ایک نہ سنی تھی۔ پر پھر مجھے اپنی دوسری بیوی کا خیال آیا جو مجھ سے تیل منگوا کر میری ماں کے کمرے میں جاتی اور مجھ سے یہ کہتی کہ بنا دستک کے کمرے میں مت آنا، اور جب اچانک جا کر دیکھا تو وہ وہی تیل میری ماں کو زبردستی پلا رہی تھی اور ان کو بالوں سے پکڑ کر تھپڑ مار رہی تھی۔ میری ماں رو رہی تھی اور وہ عورت ترس نہیں کھا رہی تھی۔ اسی وجہ سے اس رات میں نے اسے طلاق دیتی اور دھکے دے کر اس کو گھر سے نکال دیا تھا، اور وہ بھی اپنے انجام کو پہنچ چکی تھی۔ میری زندگی میں 3 عورتیں تھیں، ایک میری ماں، 2 میری بیویاں، سب الگ الگ تھیں۔ پہلی بیوی کو دیکھتا تو ہر عورت کو بے گناہ اور معصوم پاتا، اور جب دوسری بیوی کو دیکھتا تو مجھے لگتا کہ عورت سے بڑھ کر مکار کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ مجھے بس ایک بات کا دکھ تھا کہ ماں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اور میرا بچہ وہ اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی چلا گیا تھا۔ میں کتنا بد نصیب شخص تھا جو نہ تو اچھا بیٹا بن سکا اور نہ اچھا شوہر اور نہ ہی اچھا باپ، جو اپنے بچے کی حفاظت نہ کر سکا تھا۔ میری عجیب سی حالت ہو چکی تھی، اور پھر پتہ نہیں میرے دل کو کیا ہوا کہ ایک دن سے میں اللہ تعالیٰ کی طرف راغب ہو گیا اور مجھے سکون ملنے لگا۔ میں نماز پڑھنے لگا اور کتنی دیر بیٹھے ہاتھ پھیلائے رکھتا۔ میں اپنے رب سے کیا مانگتا؟ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے تھا۔ مجھے ایک بوجھ تھا، ایک تھکن تھی جو مجھے اندر تک گھائل کر رہی تھی۔ میں زندگی کو گھسیٹ رہا تھا اور زندگی مجھے گھسیٹ رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے میری زندگی میں مجھ سے بیزار ہے، مجھے بوجھ سمجھ رہی ہے۔ میں بہت تھک گیا تھا، اور پھر پورے 4 سال بعد میری دعا قبول ہو گئی۔ جب ایک روز میری طبیعت کافی خراب ہوئی تو میرے دوست مجھے ہاسپٹل لے کر گیا، اور وہاں پر مجھے ہانیہ ملی تھی۔ وہ ایک ہاسپٹل میں نرس کے طور پر کام کر رہی تھی اور میں اسے دیکھتے جا رہا تھا۔ جس لڑکی کو مجھے لگتا تھا کہ وہ کبھی کسی کے سامنے کھڑے ہو کر بات نہ کر سکے گی، وہ آج میرے سامنے کھڑی تھی، اور اس کے چہرے پر مجھے دیکھ کر کوئی خوشی کی لہر تک نہ تھی۔ اسے خوشی ہوتی بھی کیسے؟ میں نے کبھی اس کو اس کی جگہ کب دی تھی؟ ہمیشہ جوتے کی نوک پر رکھا تھا۔ مجھ سے تو اس کا وجود بھی برداشت نہ ہوتا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہاں وہ گاؤں کی پنڈو لڑکی اور کہاں میں شہر کا پڑھا لکھا آدمی جس کے لیے لڑکیوں کی لائن لگی رہتی ہے۔ مجھے شہری لڑکیاں پسند تھی، اور ہانیہ سے جب میری شادی ہوئی تھی وہ ہر وقت گھبرائی سی رہتی اور وہ ہر کام خراب کر دیتی تھی۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ موٹے دماغ کی ہے پر کسی کام کی نہیں ہے، پر میں سمجھ ہی نہ سکا کہ ایک لڑکی جب اپنا گھر چھوڑ کر آتی ہے تو اسے ایک دوست کی ضرورت ہوتی ہے جو اسے بتا سکے کہ اسے کیا کرنا ہے، اپنے سسرال میں کیسے چلنا ہے۔ پر میں تو ظالم شوہر بن گیا تھا۔ ایک لڑکی اپنے ماں باپ کو، اپنے گھر کو، سب کچھ چھوڑتی ہے۔ مجھے یہ سب سمجھنا چاہیے تھا، اس کا ساتھ دینا چاہیے تھا، پر میں کبھی اسے بیوی کا درجہ ہی نہ دے سکا تھا۔ اور پھر آج اتنے سالوں کے بعد وہ میرے پاس کھڑی تھی اور مجھے ڈرپ لگا رہی تھی۔ میں اس سے بات کرنا چاہتا تھا پر میں گندگی میں جا چکا تھا۔ ایسا لگا کہ جیسے اب میں کبھی اس نیند سے جاگ نہ سکوں گا، اور ہانیہ میری بیوی پھر سے ہمیشہ کے لیے کہیں گم ہو جائے گی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا کہ جب میں نیند سے جاگا تھا، میرا دوست ابھی تک میرے سرہانے کھڑا تھا۔ وہ میرے والد کا دوست تھا جس نے ہمیشہ میرے ساتھ دیا تھا، اور اس نے مجھے یہ بھی بتایا تھا کہ جس نمبر سے مجھے میسج آتے تھے وہ تمہاری بیوی ہانیہ کا تھا، اور وہ سم تمہارے مرحوم سسر کے نام پر ہے۔ اور ہانیہ پہلے اٹیک کے ہاسپٹل میں کام کرتی تھی، اور جس ڈاکٹر کے پاس تمہاری دوسری بیوی تمہاری ماں کا چیک اپ کے لیے لے کر جاتی تھی، ہانیہ بھی وہیں سے ہاسپٹل میں ہوتی تھی۔ اور ایک دن اسے یہ پتہ چلا کہ ڈاکٹر بھی تمہاری دوسری بیوی کے ساتھ ملا ہوا ہے، اور جب ہانیہ کو سب پتہ چلا تو وہ ہر روز تمہیں میسج کرتی تاکہ تمہاری عقل پر جو پٹی بندھی ہے وہ اتر جائے۔ اور تو تم جانتے ہو کہ یہ سب تمہیں کیسے پتہ چلا۔ میں اپنے دوست کو دیکھ رہا تھا جو مسکرا
مسکرا رہا تھا۔ میں نے کہا جلدی بتاؤ تو اس نے کہا کہ جس دن پہلی بار تم نے مجھے اس نمبر کے بارے میں بتایا تھا میں اسی دن جان گیا تھا کہ وہ تمہاری پہلی بیوی کا ہے، پر جانتے ہو تمہیں کیوں نہیں بتایا؟ کیونکہ تمہیں تب اپنے کیے پر ندامت تھی، شرمندگی تھی، اور وہی احساس ندامت تمہیں چین نہیں لینے دیتا تھا، اس لیے تم اپنی بیوی کو ڈھونڈ رہے تھے، پر اتنے عرصے کے بعد وہ تمہارے سامنے آئی کیونکہ تم اس سے محبت کرنے لگے ہو۔ اور میں اپنے دوست کی بات سن کر حیران تھا، جو مجھے اتنا سمجھاتا تھا۔ یہ سچ تھا کہ میں جب بھی ہانیہ کا سوچتا بس ایک ہی دعا کرتا کہ میں اس سے معافی مانگ سکوں، پر جب سے میں یہ دعا مانگنے لگا تھا کہ مجھے اپنی بیوی سے محبت ہے، مجھے ایک بار وہ مل جائے تو کبھی اس کو دکھ نہ دوں گا، تب سے کچھ نہ کچھ ایسا ہو رہا تھا کہ جس سے میں اپنی بیوی تک پہنچ گیا تھا، اور مجھے اپنے رب پر بہت پیار آ رہا تھا کہ جس نے پہلے سب کچھ مجھے دیا، پھر میں نے قدر نہ کی اور پھر اتنے واپس لے لیا، اور پھر مجھے صبر و شکر ادا کرنے والا بنانے کے لیے مجھے آزمایا۔ لوگوں نے مجھے ٹھکرا دیا اور رب نے مجھے اپنے قریب کر کے سب سے بے نیاز کر دیا، اور پھر مجھے قدر کرنے والا بنا دیا، اور دوسرے شہر سے میرا ٹرانسفر اس شہر میں کروا دیا، اور میں اچانک بیمار ہوا اور اس ہاسپٹل کے بستر پر پہنچ گیا۔ میں تو خود کو بہت بے بس محسوس کر رہا تھا، پر میں کہاں جانتا تھا کہ میرا رب تو میرے لیے راستے بنا رہا ہے تاکہ میں اپنی منزل تک پہنچ جاؤں، اور اپنے رب سے دور نہ ہوا تھا۔ میں نے سب کو چھوڑ کر اپنے رب کو اپنا لیا تھا، اور جب رب کو اپنا لیا تھا اس کی خاطر ہر وہ کام چھوڑ دیا جاتا تھا جو میرے رب کو ناپسند ہے، تو ہمارا رب بھی ہمیں ہماری پسندیدہ چیز لوٹا دیتا ہے، چاہے وہ انسان ہی کیوں نہ ہو۔ میرے رب کی رحمت نے مجھے ہمیشہ تھام کر رکھا، اور جب میں نے اپنی بیوی سے معافی مانگی اور اسے گھر لے آیا تو اس نے مجھے معاف کر دیا، اور ایک بار پھر اپنے رب کا شکر ادا کیا کہ جس نے مجھ پر اتنا کرم کیا کہ مجھے دوبارہ سے ٹوٹنے نہ دیا، اور میں اپنی بیوی کا شکر گزار تھا کہ جس نے میری ماں کو اور مجھے معاف کر دیا، اور کبھی مجھ سے شکوہ نہیں کیا کہ میں اس کے ساتھ کبھی اچھا نہ تھا۔ وقت گزرتا چلا گیا، آج میرے 2 بچے ہیں، میں اپنی بیوی کے ساتھ بہت خوش ہوں، اور اپنے بچوں کی ایسی تربیت کی ہے کہ وہ کبھی دوسروں کے ساتھ برائی کرنے والے نہ بنے، اور میں بہت خوش نصیب ہوں جسے ایک ایسی بیوی ملی جو اپنے دین کے اور اپنے اللہ کے بہت قریب ہے، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے، ہمیشہ اپنے لیے ہدایت کی دعا کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ میں نے اپنی زندگی سے بہت بڑا سبق حاصل کر لیا ہے۔ جس انسان کو ہدایت مل جاتی ہے سمجھ جائیں کہ اسے سب کچھ مل جاتا ہے۔ آج کی ویڈیو کہانی آپ کو کیسے لگے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ فرینڈس ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔